बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज एडुकेट सबा सैदी। आज का मेरा टॉपिक है हब्स बेजा में रखने के खिलाफ क्या कानूनी काररवाई है। हेबियस पिटीशन CRPC 491 सेक्शन 491 हम कहाँ दाखिल करते हैं, कौन सी कोर्ट में दाखिल करते हैं, उसका क्या तरीका कार है, उस पर जज क्या ऑर्डर देता है, क्या कार्रवाई होती है, ये सब जानने के लिए मेरे साथ आप वीडियो देखें। मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियो मिल सके। अब हम जान लेते हैं हब्स बेजा है क्या। किसी भी शख्स को उसकी बॉडी को उसके मर्जी के खिलाफ गैर कानूनी तौर पे किसी ऐसी जगह नजर बंद कर देना जहां उसकी नकलो हरकत पे पाबंदी हो, उसका राब्ता दुनिया से कट जाए, किसी को पता ना हो कि वो शख्स कहाँ मौजूद है, किधर है, उसके रिश्तेदारों को ना मालूम हो, उससे मुंसलिक तमाम लोगों को पता ही ना हो कि वो कहाँ है, और किसी से उसको मिलने ना दिया जाए, इसको कहते हैं हब्स बेजा में रखना। या किसी भी शख्स को नाजायज तौर पर किसी एक जगह बंद कर देना, ताला बंद भी हो सकता है, किसी घर में या किसी कमरे में बंद कर देना, उसका राब्ता पूरी दुनिया से मतलब काट देना, और किसी एक शख्स से भी उसको ना मिलने देने को भी हब्स बेजा कहा जाता है। अब जरूरी नहीं है कि हब्स बेजा कोई एक गैर आदमी ही करे। हब्स बेजा वालिदैन भी कर सकते हैं, शोहर भी कर सकता है, कोई बड़ा पुलिस ऑफिसर भी कर सकता है, कोई सरकारी ऑफिसर भी कर सकता है। अब पुलिस वाले हब्स बेजा कैसे करते हैं कि किसी शख्स को एक FIR में उन्होंने पकड़ लिया है, या FIR भी कटी नहीं है, वैसे उसको गिरफ्तार कर लिया। अब कानून ये कहता है कि 24 घंटे के अंदर अंदर उसको अपने मजिस्ट्रेट के सामने पुलिस वालों ने पेश करना है। लेकिन कभी कभी कुछ केसेस में ऐसा होता है कि पुलिस वाले उसको लेके तो चले जाते हैं, घर वालों को पता चलता है कि हमारा बंदा गिरफ्तार हो गया, लेकिन उसको किसी भी मजिस्ट्रेट के सामने पेश नहीं करते, और घर वाले पूछते हैं कि कौन से थाने में बंद है, ना उनको पता चल रहा होता है कि हमारा बंदा कहाँ चला गया, कौन से दफा के तहत उसको गिरफ्तार किया है, उसकी जमानत नहीं हो पा रही होती, ना ही वो लोग बता रहे होते। तो ये भी एक हब्स बेजा है, क्योंकि मजिस्ट्रेट अगर रिमांड करता है कि इसको 14 दिन के लिए आप रिमांड पे ले जाएं, तो वो तो एक कानूनी तरीका है उसके। लेकिन अगर ना उसको कहीं पेश किया गया, ना किसी को बताया गया, अगर सरकारी कोई ऑफिसर है अपने जो उसके अंदर जो लोग काम करते हैं उनको कहीं एक जगह बंद कर देता है और कहता है कि इतने मियाद के अंदर अंदर आपको ना बाहर जाने दिया जाएगा, जब तक आपको ये मेरी सैलरी मैंने दी है इसमें आप काम करें, ये भी हब्स बेजा कहलाता है। अब माँ बाप कैसे हब्स बेजा करते हैं कि किसी भी औरत को जो शौहर है उसके बच्चे छीन के उसको घर से बाहर निकाल देता है और कहता है कि मैंने अब तुम्हारे बच्चों से तुम्हें मिलने ही नहीं देना, और तुम्हें पता ही नहीं चलेगा कि बच्चे कहाँ हैं, या तो वो बच्चे कहीं पहुंचा देता है या माँ से उसका राब्ता बिल्कुल खत्म हो जाता है। तो फिर वो औरत का ये जाके इस्तदा करती है, कोर्ट में जाके एक हैबियस की पिटीशन दाखिल करती है, हाई कोर्ट में या सेशन कोर्ट में, कि इसने जो है ना मेरे बच्चों को हब्स बेजा में रखा है, मेरे से मुलाकात नहीं करवा रहा। वैसे तो गार्डियन केस होता है, लेकिन ये एक फास्ट रेमेडी है बच्चों से मिलने की। मैं आपको बताऊंगी कि पिटीशन कैसे दाखिल होती है, कौन सी कोर्ट में दाखिल होती है। अच्छा, अब अगर ऐसा होता है कि कोई लड़की किसी लड़के के साथ जाके कोर्ट मैरिज कर लेती है, तो उसके माँ बाप ये समझते हैं कि ये जो कोर्ट मैरिज हुई है हमारी लड़की को मतलब बहकाया गया है, उसको जाके ट्रैप किया गया है, लड़के ने हो सकता है कोर्ट मैरिज ना की हो, सिर्फ उसको अपने घर में कैद कर लिया है, तो उनको एक डाउट होता है कि क्या पता हमारी लड़की को उसने कैद किया हुआ हो और झूठ बोल रहा हो कि निकाह हुआ है। तो वो भी जाके एक पिटीशन दाखिल कर देते हैं हेबियस की कि इस लड़की को बाजियाब कराया जाए, इस लड़के ने इसको अगवा कर लिया है। अब इसी तरह जो पेरेंट्स होते हैं बुहला पुसला के उस लड़की को अपने घर ले आते हैं, किसी ने कोर्ट मैरिज कर ली है कि आज जो कोई बात नहीं, फिर उस लड़के से मिलने ही नहीं देते, उसको कैद कर लेते हैं अपनी बेटी को। तो इस तरह शौहर भी हैबियस की पिटीशन दाखिल कर सकता है कि मेरी बीवी से मुझे ये लोग मिलने नहीं दे रहे, इसको इन्होंने एक जगह पे कैद कर लिया है। अब आज बात आती है कि हैबियस पिटीशन CRPC हम कहाँ दाखिल करते हैं। पहले तो इसकी जुरिडिक्शन सिर्फ हाई कोर्ट को पावर होती थी इस पिटीशन को सुनने की, लेकिन उसके बाद जो कुछ अमेंड्स आई हैं उसने अपनी इख्तियारात सेशन कोर्ट को भी ट्रांसफर कर दिए। उन्होंने कहा है कि सेशन कोर्ट भी पावर रखती है कि वो हैबियस पिटीशन को सुन सकती है। अच्छा, अब ये है कि सेशन कोर्ट जिस जिले की जिस इलाके की है, जो जैसे फर्ज करे कि लाहौर में अगर कोई हब्स बेजा का केस हुआ है
تو وہ ہم سیشن کورٹ میں داخل کر سکتے ہیں. لیکن جو اضلاع میں اگر ایک شہر بندہ ایک شہر میں رہتا ہے پنجاب کے, دوسرا جس نے حبس بھیجا کیا وہ دوسرے شہر میں رہتا ہے, تو یہ 2 ضلعوں کا معاملہ آ گیا. تو اس میں پھر ہم ڈائریکٹ ہائی کورٹ میں جاتے ہیں پٹیشن میں. اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ جب پٹیشن داخل ہو جاتی ہے, کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جس میں ہائی کورٹ یا سیشن کورٹ ڈائریکشن دیتے ہیں بیلیف کو, جو کورٹ کے بندے ہوتے ہیں, کہ آپ جاؤ موقع پہ اس شخص کو بازیاب کرا کے لے کر آؤ اور اگلی پیشی پہ ہمارے سامنے لے کر آؤ, تاکہ ہم دیکھیں کہ اس کو اغوا کیا تھا یا کوئی اور میٹر ہے. پھر کبھی کبھی جو بیلیف ہوتا ہے وہ تو بازیاب کروا لیتا ہے, اس کو ایک فیس ہوتی ہے وہ بیلیف کی ہمیں جمع کرانی ہوتی ہے. لیکن کچھ میٹرز ہوتے ہیں ایسے کہ بیلیف آ کے کہتے ہیں کہ بھائی یہ میرے سے نہیں میٹر سالو ہو رہا, میں گیا تھا وہاں پہ مجھے فساد کا ڈر تھا, یہ ایسا ڈر تھا کہ وہاں پہ فائرنگ ہو جائے گی یا بہت ہی میں کنٹرول نہیں کر سکتا, مجھے پولیس کی ضرورت پڑے گی. تو پھر ایس ایچ او تھانے کو ڈائریکشن دیتی ہے کورٹ کے جاؤ, اگر باپ نے اپنے پاس رکھے ہوئے تو وہ کہتی ہے ایس ایچ او کے جاؤ ان بچوں کو لے کر آؤ, باپ کو بھی لے کر آؤ. پھر عدالت دیکھتی ہے کہ ہاں اس نے حبس بیجا میں رکھا ہوا تھا ماں کے خلاف, یعنی کہ ماں سے ملنے ہی نہیں دے رہا تھا, تو ڈائریکشن دیتی ہے کہ بچوں کو ماں کے حوالے کیا جائے. لیکن اگر کورٹ دیکھتی ہے کہ عورت نے جھوٹا مقدمہ کیا تھا, ایسا کچھ نہیں تھا, تو وہ کہتی ہے کہ اپنا میٹر جا کے اب گارڈین کورٹ میں داخل کرے, وہ فیصلہ کرے گی کہ بچے کس کے پاس رہنے ہیں. اسی طرح اگر لڑکی ہے اور وہ کورٹ میرج کر کے چلی گئی ہے, اس کے پیرنٹس نے جا کے پٹیشن داخل کر دی کہ میرے بیٹی کو اس لڑکے نے اغوا کر لیا ہے, زبردستی اپنے گھر میں رکھا ہوا ہے, اور لڑکی آ جاتی ہے, ایس ایچ او اس کو بازیاب کرا لیتا ہے, کورٹ میں آ جاتی ہے, اور وہ اگر آ کے بیان دے دیتی ہے, اپنا نکاح نامہ رجسٹر دکھا دیتی ہے, اور ایک جو مجسٹریٹ کے سامنے, میں نے آپ کو پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا تھا, جب کورٹ میرج لڑکا لڑکی کرتے ہیں تو ان کو جا کے مجسٹریٹ کے سامنے بیان دینا پڑتا ہے لڑکی کو کہ میں نے اپنی مرضی سے شادی کی تھی. وہ بیان کی مصدقہ نقل سرٹیفائڈ کاپی لے کے جائے گی عدالت میں, اس کو دکھائے گی کہ بھائی میں نے اپنی مرضی سے شادی کی تھی, مجھے اس لڑکی نے اغوا نہیں کیا تھا. تو عدالت وہی فیصلہ کر دیتی ہے کہ آپ اپنے شوہر کے ساتھ جا سکتی ہیں. اسی طرح اگر لڑکی وہاں جا کے یہ کہہ دیتی ہے کہ نہیں اس لڑکے نے مجھے رکھا ہوا ہے زبردستی, اور کورٹ میرج میرے سے زبردستی کی ہے, میں سائن نہیں کرنا چاہ رہی تھی, ایموشنلی یا کسی بھی طرح بلیک میل کر کے اس نے مجھ سے شادی کی ہے, اب میں اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی, تو اس لڑکی کو یعنی کہ عدالت جو ہے نا ماں باپ کے حوالے کر دیتی ہے. اگر لڑکی انڈر ایج ہے, یعنی کہ جو میعاد دی گئی ہے شادی کی اس سے کم ہے, 14 سال سے کم ہے, تو اس میں بھی ماں باپ کے حوالے کیا جاتا ہے, اور کہا جاتا ہے کہ جب اس کی عمر پوری ہو جائے گی پھر فیصلہ ہوگا کہ اس کو کس کے حوالے کیا جاتا ہے. اسی طرح جو پٹیشن ہے ہائی کورٹ میں بھی آپ فائل کر سکتے ہیں اور سیشن کورٹ میں بھی فائل کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی بھی سوال میرے سے پوچھنا ہے اس سے متعلق تو آپ کمنٹس میں کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.